सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। 2024 की मेरा ख्याल है जो सबसे बड़ी खबरों में से एक खबर जो गुजरी वो यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन थे, जिसमें ट्रंप साहब ने लैंडस्लाइड विक्ट्री हासिल की और जिसके नतीजे में आज वो मंडे को 20 तारीख को ओथ लेने जा रहे हैं एज अ 47th प्रेसिडेंट। इस पे काफ़ी सारा चर्चा हो चुका, काफ़ी सारी गुफ्तगू हो चुकी, बहुत सारा सोशल मीडिया बड़ा पड़ा इलेक्शन के ऊपर सारा। लेकिन पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर ये है कि पूरे पाकिस्तान के पूरे हायरार्की में, पूरे पॉलिटिकल सिस्टम में से उन्होंने सिर्फ एक शख्सियत को अपनी उस मोतबर और मुअद्दब सेरेमनी के लिए इनवाइट किया, जो ओथ टेकिंग 47th प्रेसिडेंट जो वाशिंगटन डीसी में होने जा रही है, उसके लिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को इनवाइट किया उन्होंने, जिसके लिए बिलावल साहब सफ़र पे रवाना हो चुके हैं और आज वो अनकरीब नमूदार होंगे उसमें। एक और जो बड़ी तहलका अमेज़ खबर जो इस रीजन और इस खत्ते के लिए थी वो ये थी कि उन्होंने चाइनीज़ प्रेसिडेंट को भी इनवाइट किया और इस पे अभी थोड़ी सी चहमगोइयाँ चल रही हैं कि वेदर ही इज़ गोइंग और नॉट, बट ट्रंप ने बड़े दिल का इसमें सबूत देते हुए चाइनीज़ प्रेसिडेंट को भी इनवाइट किया अपनी उस सेरेमनी के लिए। अच्छा, अब मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ऊपर थोड़ा सा मैं रोशनी डालना चाहता हूँ। बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर जब ये खबर चली तो अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने इसके ऊपर इजहार राय की। ये इस तरह नहीं है कि ये कोई पर्सनल रिलेशनशिप हैं ट्रंप साहब के और उसकी बेस पे उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी को इनवाइट किया है। ये ऐसा नहीं होता। ये जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसीज होती हैं, जो इंटरनेशनल थिंक टैंक्स होते हैं, स्पेशली रिलेटेड टू द सुपर पावर्स, इन लोगों के जो रिसर्च वर्क होते हैं, जो इनके एल्गोरिदम्स होते हैं, जो अपनी डिप्लोमेसी के, जो इनकी अपनी एक सोच होती है, जो इनके थिंक टैंक्स की रिकमेंडेशंस होती हैं, उनके मुताबिक ये इनविटेशन लिस्ट बनती हैं। ऑफ कोर्स उसमें जो प्रेसिडेंट होता है या जो होस्ट होता है या जो चीफ गेस्ट होता है उसकी थोड़ी बहुत मर्जी जरूर शामिल होती है, बट मेन रिकमेंडेशंस जो होती हैं डिप्लोमेसी रिलेटेड, उनके थिंक टैंक और लॉन्ग टर्म फोरसी करके उन्होंने उस हिसाब से लोगों को इनवाइट करना होता है। आप थोड़ा सा बैकग्राउंड हिस्ट्री में मैं आपको लेके जाना चाहूँगा कि जब यही ट्रंप साहब 2017 में जब ये 45th प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए थे, उस वक्त भी उन्होंने असफ अली जरदारी साहब को इनवाइट किया था अपनी ओथ सेरेमनी के लिए, जिसमें उनके साथ गालिबन 2 लोग और गए थे, इफ आई रिमेंबर, मरहूम रहमान मलक साहब जिनका ताल्लुक सियालकोट से था और जो वजीर दाखिला थे, और सारी वो पीछे बैकग्राउंड रहमान मलक साहब को सारे जानते हैं, खुदा अगरी के रहमत करे, और मशहूर फिगर थे काफ़ी सारे पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद उनके साथ उनकी एक और मिनिस्टर गई थी, मिस शीरीन जो थी वो गई थी, और ये 3 लोग जो थे उस सेरेमनी में शामिल हुए थे। अब वही अगर आप उसको फॉलो करें पैटर्न, तो एक टर्म के बाद दोबारा जब सेकंड टाइम ट्रंप साहब आते हैं, अब यहाँ इस वक्त मुझे याद है जब इलेक्शन चल रहे थे और वो पूरे एक साल की जो कैंपेन थी ट्रंप साहब की, तो पाकिस्तान का सोशल मीडिया आहिस्ता आहिस्ता वार्म अप होते होते एक हद तक ये पूरी एक राय कायम हो गई थी कि जिस दिन ट्रंप साहब ने इलेक्शन जीतना है तो हमारे यहाँ शायद एक इनकलाब आने वाला है, और इमरान खान साहब जो जेल में हैं, ट्रंप का पहला फोन जो है वो इधर पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर को या प्रेसिडेंट को आएगा कि फौरी तौर पे उनको रिहा करें। मैं उस वक्त भी अपनी कौम से, अपनी आवाम से ये बात कहता रहा था कि ये लोग जो हैं ये इस तरह किसी के इंटरनल अफेयर्स में इस तरह डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होते। इनके जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं, इन्होंने पूरा चार्टर तैयार किया होता है कि इन्होंने प्रेसिडेंट को लेके किस तरह चलना है, उनकी पॉलिसीज क्या हैं,
ان کی پالیسیز کے ساتھ اور جو نمبرز ہوتے ہیں ان کے، سمجھ لیں کہ ایک 100 نمبر کا پرچہ ہوتا ہے جس کو پورا انہوں نے ٹک کرنا ہوتا ہے کہ کون سے ان کے الگوریدم پہ آگے چلنے والے ہیں لوگ ہیں، کون سے ان کے ساتھ جو ان کے لائک مائنڈڈ لوگ ہیں. میں اس میں کوئی ایسا فیور کرنے نہیں جا رہا ہوں، نہ میں کوئی فورکاسٹ کر رہا ہوں کہ آئندہ جو حکومت آنے والی ہے وہ کوئی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو میں پرائم منسٹر، یہ نہیں میں کہہ رہا ہوں. میری بات کا مقصد یہ ہے کہ اب وہ بلاول صاحب کی انہوں نے پچھلے 4-5 سال کی ایکٹیویٹیز کو فالو کیا ہوگا، بلاول صاحب کی انٹرنیشنل فورمز پہ، بلاول صاحب کی یونائٹڈ نیشن کے پروگرامز میں، بلاول صاحب کی جو چائلڈ ایجوکیشن کے اوپر پروگرامنگ تھی، بلاول صاحب کی انہوں نے جو اس وقت سندھ پروونس میں میڈیکل فیسلٹیز کے اوپر جو پچھلے 2 سال پہ انہوں نے فوکس کیا ہے، پبلک ہیلتھ سیکٹر میں، واٹر فلٹریشن میں، ڈیزرٹ میں جو انہوں نے اس وقت ڈیولپمنٹ کی ہے، اب یہ سارے اس الگوریدم میں ان کے جو چیزیں ہیں وہ جو ہائی لائٹ ہو رہی ہوتی ہیں، جو بظاہر ایک طرف جو ان کا ہیومینٹی فیکٹر ہوتا ہے اور ڈیموکریٹک فیکٹر ہوتا ہے، اس کے اندر وہ پورا جب وہ اتر رہے ہوتے ہیں تو وہ لیڈر ان کے آگے بلنک کرنا شروع ہو جاتا ہے. یہاں میں اس چیز کے ہٹ کے قطع نظر اگر آپ دوسرا پہلو دیکھ لیں تو مجھے خیال ہے کہ جب غزہ کا ایشو آیا تو پاکستان پیپلز پارٹی یا بلاول بھٹو صاحب ہمیں ہمیشہ بولتے ہوئے آگے نظر آئے غزہ کے ایشو پہ، اور ہر فورم پہ انہوں نے غزہ کے لیے اور اینٹی اسرائیل سلوگن اٹھایا ہے. مگر میں پھر بھی آپ کو یہ آج اس ویڈیو کے جو میرے لیے یہ نقطہ نظر جو 2 چیزیں الارمنگ تھیں، اس میں بلاول بھٹو صاحب کی انویٹیشن تھی اور جو قیاس آرائی اس وقت جو ملک میں چل رہی تھی، میں اس کے اوپر اس لیے یہ بات کرنا چاہتا تھا، اسپیشلی جو چائنا کے ساتھ لنک کر کے انہوں نے اب ان 2 ڈاٹس کو میں اور آپ کو ملانا چاہ رہا ہوں. کچھ لوگوں کے خیال میں ایک بہت بڑا یہ ایک نقطہ تھا کہ سی پیک کی جو امریکن مخالفت ہے وہ کس حد تک جائے گی. یس، ان کی انوالومنٹ ہے، مگر آج بلاول بھٹو، سی پیک بیسیکلی آصف علی زرداری صاحب کا چائلڈ برین تھا، وہ برین چائلڈ تھا. اس وقت جب چائنا کے ساتھ مل کے انہوں نے یہ سی پیک کا سارا جب پلان کیا، اب چائنا پریزیڈنٹ کو اور بلاول بھٹو کو دونوں کو آنے والے پریزیڈنٹ جو 20 جنوری کو اوتھ لے رہے ہیں اینڈ ہی ول بی پریزیڈنٹ آنورڈ، ان دونوں کو اکٹھا بلانا اور پھر ان دونوں فارن آفیسز کا ایک اکٹھا ہو کے سر جوڑ کے ایک فیصلہ کرنا، جانا یا نہ جانا. دس از اے ویری امپورٹنٹ فیکٹر. اور میں پھر آپ سے ایک اپیل کروں گا کہ جب بھی آپ کسی اس طرح کی ڈپلومیٹ اور ڈپلومیسی کی پالیسیز کے اوپر اپنا اظہار رائے کرتے ہیں تو ذرا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ نالج، جس طرح میں نے آپ کو 2017 اس سے پیچھے اگر میں جاؤں، چونکہ وقت کی قلت کی وجہ سے میں بے نظیر بھٹو جو شہید تھی میں ان کے اوپر نہیں جا رہا، جس طرح انہوں نے یونائٹڈ نیشن میں جس طرح ایک مقام اپنا پیدا کیا انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں، تو یہ وہ عزت ہوتی ہے کسی لیڈر کی، کسی قوم کی، کسی ملک کی، کہ جس کو آپ گیج کر سکتے ہیں، جو بینچ مارک ہوتا ہے انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انجوائے یور ویکینڈ. اسٹے بلیسڈ.